शर्म करो हुक्मरानों, इंडिया ने चांद पर कदम रखा और आप लोगों ने हमारे कौम के गर्दन पर कदम रखा है ताकि इसका खून न छोड़ा जाए। आईएमएफ के कहने पर चुरी आईएमएफ की है और हाथ तुम्हारे हुक्मरानों का है। शर्म की बात है, अफसोस की बात है। गुज़श्ता हुकूमतों ने जो गलत फैसले किए हैं, जो गलत मुआहिदे किए हैं, जो आईएमएफ के जंजीरों को कौम के हाथों में उन्होंने डाले हैं, आज उनका असर है। हम हुकूमत के इन फैसलों को तस्लीम नहीं करते। पाकिस्तान की जमात इस्लामी ऐलान करती है कि हम इंशाअल्लाह गली गली, हर कूचे में, हर चौक में, हर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में, हर तहसील हेडक्वार्टर में और पिस्को और लिस्को और टिस्को और वापदा के हर दफ्तर के सामने एहतजाज करेंगे। गुज़श्ता 5 साल यहां जैसे गुजरे हैं, मेरी कौम जानती है कि यहां 3 हुकूमतें कायम हो गई। पीटीआई की हुकूमत आई और चली गई, पीडीएम की हुकूमत आई और चली गई, अब निगरान हुकूमत आई है। लेकिन इन 3 हुकूमतों ने हर वो काम किया जो आईएमएफ ने उनको कहा, जो वर्ल्ड बैंक ने डिक्टेट किया। और आज भी निगरान हुकूमत के आने के बाद गुज़श्ता हुकूमतों ने जो गलत फैसले किए हैं, जो गलत मुआहिदे किए हैं, जो आईएमएफ के जंजीरों को कौम के हाथों में उन्होंने डाले हैं, आज उनका असर है कि रोज एक नया ऐलान कौम के लिए हुकूमत करती है कि आज हमने बिजली की कीमतों में इजाफा किया, आज पेट्रोल की कीमतों में इजाफा किया। कौम हैरान है कि 14 अगस्त को एक हुकूमत चली गई और 14 अगस्त नए वजीर आजम ने निगरान के तौर पर हल्फ उठाया। अभी उसका कैबिनेट मुकम्मल भी नहीं था कि 20 रुपया फी लीटर पेट्रोल की कीमत में इजाफा करके कौम को हैरान और परेशान कर दिया। और अब चलते चलते कोई 1 महीना भी नहीं हुआ है कि 3 बार बिजली की कीमतों में इजाफा करके आज पाकिस्तान में बिजली का फी यूनिट 56 रुपया पर है। हम हैरान हैं कि एक एक घर का बिल 40,000, 50,000 आया है। यहां हमारे साथ ड्राइवर है या हमारे साथ दफ्तरों में काम करने वाले कारकुनान है जिनके तनख्वाहें 2500 और 30,000 से ज्यादा नहीं है, लेकिन कहते हैं बिल 45,000 आया है, बिल 35,000 आया है। तो अगर एक आदमी ने बिजली को इस्तेमाल किया है, वो बाउंड है कि उनकी कीमत अदा करे। लेकिन शर्म की बात है, अफसोस की बात है कि इस कागज के जरिए 16 अक़साम का टैक्सेस ये हुकूमत बिजली बिल में शामिल करके अवाम से ले रही है, खून नचोड़ रही है, रोज खुदकुश हमले कर रही है, रोज लोगों की खोपड़ियों पर ग्रेनेड बरसा रही है। हम हुकूमत के इन फैसलों को तस्लीम नहीं करते। और मैं निगरान हुकूमत से कहना चाहता हूं कि आपका एक ही काम है कि इलेक्शन के लिए इलेक्शन कमीशन के साथ मिलकर तैयारी करो। आप अगर तारीख में कोई नाम लिखना चाहते हो तो एक शफाफ इलेक्शन को यकीनी बनाओ और उसके लिए आईन में 90 दिन मुकर्रर है। 90 दिन से 1 दिन का इजाफा भी जमात इस्लामी के लिए नाकाबिल कबूल है। जमात इस्लामी ने मुकर्रर मुद्दतों में इलेक्शन के इनेकाद के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में जाने का फैसला भी किया है और इंशाअल्लाह ताला हम अदालत उज़्मा में जाकर 24 करोड़ अवाम की तर्जुमानी करेंगे। लेकिन मैं साथ ये भी कहना चाहता हूं कि ये जो लोगों को खुदकुशी करने पर मजबूर किया है, इस हुकूमत ने इन फैसलों को वापस ले ले। हम तुम्हारी इन बिलों को नहीं मानते, हम इसको मुस्तरद करते हैं। लोगों ने जलाना शुरू किया है और पाकिस्तान की जमात इस्लामी ऐलान करती है कि हम इंशाअल्लाह गली गली, हर कूचे में, हर चौक में, हर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में, हर तहसील हेडक्वार्टर में और पिस्को और लिस्को और टिस्को और वापदा के हर दफ्तर के सामने एहतजाज करेंगे, मुजाहरे करेंगे। आज भी
جماعت اسلامی کے اپیل پر گجراوالا میں جلسہ ہو رہا ہے، کراچی میں جلسہ ہو رہا ہے، پشاور میں جلسہ ہو رہا ہے، کل چیچا وطنی میں ہمارا احتجاج تھا، اور 1 ستمبر کو میں نے نوجوانوں کو اسلام آباد اور پنڈی میں بلایا ہے کہ ہمارے لیے یہ اندھیر نگری چوپٹ راج ناقابل قبول ہے۔ شرم کرو حکمرانوں، انڈیا نے چاند پر قدم رکھا اور آپ لوگوں نے ہمارے قوم کے گردن پر قدم رکھا ہے تاکہ اس کا خون نہ چھوڑا جائے۔ IMF کے کہنے پر کل بھی یہی ہو رہا تھا، آج بھی یہی ہو رہا ہے کہ چوری IMF کی ہے اور ہاتھ تمہارے حکمرانوں کا ہے۔ ہم اس چوری کو بھی توڑیں گے انشاءاللہ، اور ظالم حکمرانوں کے ہاتھ کو بھی توڑیں گے انشاءاللہ تعالی۔ میں پاکستانی قوم سے اپیل کرتا ہوں کہ ظلم کو خاموشی کے ساتھ برداشت نہ کرے، اس کے خلاف سراپا احتجاج بن جائے۔ سیاست سے بالا تر ہو کر آج میں بات کرنا چاہتا ہوں کہ ہر غریب پاکستانی کو اب اٹھنے کی ضرورت ہے۔ ملک میں آگ لگی ہے، یہاں رضوانہ اس پہ تشدد، جڑاوالا میں بے گناہ لوگوں کے گھروں کو جلایا گیا، رانی پور میں ایک بے گناہ معصوم 10 سالہ بچی فاطمہ کو بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا۔ جسمانی تشدد اور جنسی تشدد کے بعد بدامنی ہے، خودکش دھماکے ہیں میرے پیارے بھائیوں، اور دوسرے طرف یہ مہنگائی، یہ بے روزگاری، یہ بدامنی کون ذمہ دار ہے؟ یہی لوگ ذمہ دار ہے جو کل تک یہی حکمران تھے۔ وہ 13 جماعتوں کا اتحاد PDM کی صورت میں ہو یا اس سے پہلے PTI کی صورت میں ہو یا آج کی نگران حکومت کی صورت میں ہو، ناکام ہو گئے، ایکسپوز ہو گئے۔ ہم یہی چاہتے ہیں، ہمیں نصیحتوں کی بجائے قوم کو قربانیوں کے لیے آمادہ کرنے کی بجائے خود قربانی دو۔ جنہوں نے قرض لیے ہیں ان کی مال، ان کی اسباب، ان کی پراپرٹی، ان کے بینک بیلنس کو آڈٹ کر کے، ان کے آڈٹ کر کے، ان کی جائیدادوں کو فروخت کر کے یہ قرض ادا کیا جائے۔ غریب آدمی نے نہ قرضہ لیا ہے نہ قرضہ کایا ہے۔ آپ لوگوں نے کرپشن کی ہے، آپ لوگوں نے پاکستان کو لوٹا ہے، آپ لوگوں نے پاکستان کو لوٹ کر باہر کے بینکوں میں جمع کیا ہے۔ لہذا میں آپ سے اپیل کرتا ہوں، جماعت اسلامی ایک دینی جماعت، ایک انقلابی جماعت، عوام کی ترجمان جماعت، خدمت کرنے والی جماعت، اور اب ہم میدان میں کھڑے ہیں، سر بکپ کھڑے ہیں انشاءاللہ۔ یا اس ظلم اور جبر کے نظام کو تخت و تاراج کریں گے، تباہ اور برباد کریں گے، اور یا اس پاکستان میں انشاءاللہ تعالی بلتے رہیں گے، ہر قربانی دیتے رہیں گے۔ پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں، ڈرنے والے نہیں ہیں، جھکنے والے نہیں ہیں، ڈرنے اور بکنے والے نہیں ہیں۔ اس لیے لوگوں، آپ کارکنان سے اپیل کرتا ہوں، پوری پاکستان سے اپیل کرتا ہوں کہ سارے آزمائے گئے، انہوں نے پاکستان کو IMF کا غلام بنایا۔ اب جماعت اسلامی انشاءاللہ اس ملک کے غریب عوام کی نجات دہندہ کے طور پر میدان میں کھڑی ہے، اور میں امید رکھتا ہوں انشاءاللہ صبح قریب ہے، روشنی آئے گی، اندھیرے چٹ جائیں گے، اور یہ ملک امن کا گہوارہ بنے گا، عدل کا گہوارہ بنے گا، اسلام کا گہوارہ بنے گا۔ اسلام زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔